ज़िंदगी इंसान को एक ही बार मिलती है और इसी ज़िंदगी की अगर इसके अंदर दुख हों, परेशानियां हों, जो कि बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी में हैं, तो अपनी ज़िंदगी को अज़ाब बना लेते हैं जी बहुत सारे लोग, और उसमें हम सभी कहीं ना कहीं शामिल हैं। हम हमेशा ज़िंदगी में मौजूद जो मनफी असरात हैं, जो मनफी फैक्टर्स हैं, नेगेटिव फैक्टर्स हैं, उसके बारे में सोचते भी रहते हैं, कुड़ते भी रहते हैं। जो मस्बत पहलू हैं ज़िंदगी की, उनकी तरफ नहीं देखते। दूसरी जानब नफ़रत है, जलन है, जेलसी है, हसद है, बुग़्ज़ है, ऐसी आते हैं जो हर बुराई को जन्म देती हैं। और ये जो जज्बा मोहब्बत है, ये ऐसा है कि रोज़ बरोज़ मरता चला जाता है। हम मजमूई तौर पर अपने अंदर खुशी पैदा कर सकते हैं, लोगों के अंदर खुशी पैदा कर सकते हैं। खुशी मस्बत, पुरसकून और सरशारी की एक ज़हनी कैफियत का नाम है। इसलिए कोशिश यही की जानी चाहिए कि ख़ुद भी खुश रहा जाए और जो आपके आसपास लोग हैं उनको भी खुश रखा जाए। हम ये बात क्यों कर रहे हैं? हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे महंगाई के हवाले से। जो सफ़ेद पोश तबका है, ये बहुत ज़्यादा मुतासिर है। और हम बात तो करते हैं, ख़ासतौर पर मीडिया के ऊपर बैठ कर बात करते हैं, लेकिन जी प्रैक्टिकली नेकी करना बड़ा मुश्किल होता जा रहा है। और हमने अपने आप को इस के अंदर फंसा लिया कि नेकी करना मुश्किल हो रहा है। बिल्कुल। और सेकेंडली हमारे बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो हमारी तवज्जो के मुस्तहिक होते हैं। शायद वो हमें नज़र नहीं आते, वो हमारे आगे उस तरह से हाथ नहीं फैला सकते, जो भी हमसे हेल्प नहीं मांग सकते, लेकिन स्टिल वो एग्जिस्ट करते हैं। और ये हमारी जिम्मेदारी है, तो बहुत बढ़ गए। हमारी जिम्मेदारी है कि ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई किया जाए और उनकी प्राइवेसी का भी ख्याल रखा जाए एट द सेम टाइम। इसी हवाले से बात करेंगे। प्रोफेसर नासिर महमूद हमारे साथ मौजूद हैं। प्रोफेसर, बहुत शुक्रिया एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। ऑब्वियसली आज का टॉपिक हमारा बड़ा इंपॉर्टेंट है। हम जहाँ पे महंगाई के हवाले से बात करते हैं, दीगर चीज़ों के हवाले से बात करते हैं, तो हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन पे इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट आया है। और उसकी वजह ये भी है कि वो शायद किसी से आगे बात नहीं कर सकते, उनके अंदर इज्जत नफ्स या खुददारी इतनी होती है कि वो किसी से हेल्प नहीं कर सकते। तो ऐसे लोगों को हम को हेल्प करना या उनको आइडेंटिफाई करना हमारी किस हद तक रिस्पॉन्सिबिलिटी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ज़बरदस्त आपने मौजू दिया। और आजकल के अय्याम के हवाले से बिलखुसूस जब अभी कुर्बानी ख़त्म हुई, तो इन सफ़ेद पोश तबका जो मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा निगलेक्टेड है, सबसे ज़्यादा नज़रअंदाज किया जाता है इस माशरे में। ऐसे लोगों के साथ हमदर्दी नहीं होती कि वो किसी के सामने अपना हाल खोल के रखते नहीं है। अपनी पोजीशन, अपने माली मामलात, अपनी तंगी वो किसी को बताते नहीं है, बल्कि जब वो बताने लगे तो उन्हें शर्म आती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में इनका जिक्र किया, फरमाया ला यसअलून अन्नासा इल्हाफा। उन्होंने अपने ऊपर जो एक लिहाफ डाला हुआ है, अपने ऊपर जो एक पर्दा डाला हुआ है, उस पर्दे की वजह से लोगों से सवाल भी नहीं कर सकते। वो अपनी मजबूरी को किसी के सामने जाहिर ही नहीं कर सकते। तो लोग समझते हैं कि वो ठीक है। उनके हत्ता के बाद औकात ऐसा वक्त आता है कि वो अपने माँ बाप, अपने बहन भाइयों, अपने दोस्त अहबाब से भी अपना वो जो राज है अपनी माली तंगी का, वो उनके सामने जाहिर नहीं करते। अब इन लोगों के लिए माशरे में ऐसे लोगों को ढूंढना मुश्किल भी नहीं होता। हर किसी को, सपोज कोई भाई है, कोई दोस्त है, कोई रिश्तेदार है, उसकी मालूम है कि उसकी तनख्वाह कितनी है, और हर कोई जानता है कि आजकल कितनी तनख्वाह में कैसा गुजारा होता है। आप उसके महज लिबास को ना देखें, वो सफेद पोश है, उसने सफेद एक उजला साफ सुथरा लिबास पहना हुआ है, लेकिन उसके पास सवारी कैसी है, वो घर में खाता कैसा है। अगर थोड़ा सा कोई एहसास रखने वाला बंदा ऐसे लोगों को ढूंढ सकता है जिसके दिल में एहसास होगा। अगर एहसास नहीं है तो ऐसा बंदा छुपा रहेगा। माशरे में जिस तरह के माशरे में हम रहते हैं, वहाँ पे सब इतना ये मसला है भी नहीं। खास तौर पे जो मोहल्ला सिस्टम है हमारे, हम अगर देखें, या देहातों में, गांव में, तो हर शख्स दूसरे को जानता है, सबकी माली हैसियत का भी लोगों को इल्म है। मैं चाहता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दौर मुबारक था, उसके बाद जो सबसे अफजल अदवार रहे हैं वो असहाबा, ख़ास तौर पे जो खुलफाए राशिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम के जो अदवार थे वो रहे हैं। और उसमें बड़ी हमें ऐसी मिसालें मिलती हैं जहाँ पे हुक्मरान खुद अपनी रियाया को सर्व करते थे और हुक्मरान खुद इस बात को यकीनी बनाते थे, खुलफाए राशिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, कि वो किसी भी हवाले से कोई ऐसा सवाल ना उठे उनकी ज़ात के ऊपर। तो अगर मैं उस मुआशरत या उस कल्चर की कोई एग्जाम्पल आपसे पूछूं कि क्या मिसाल है हमारे पास ऐसे लोगों की मदद को लेकर और फिर साहिब सरवत लोगों की जानिब से, तो अगर आप कुछ हमें बता पाएँ इस हवाले से। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। मैं इस बात को इसी तरह आगे बढ़ाता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों की मदद करने के हवाले से लोगों को बहुत ज्यादा तरगीब दिलाई। हत्ता कि खुद कुरान मजीद ने जब इनका जिक्र किया तो यही लिल फुक़रा अल्लज़ीना उसरू फी सबीलिल्लाह ला यस्ततीऊना दरबन फिल अर्द यहसबुहुमुल जाहिलु अग़निया मिन अत-तअफ्फुफ।
کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو ان کے حال سے واقف نہیں ہوتا, جو ان کو جانتا نہیں ہوتا, وہ ان کو اغنیا سمجھتا ہے, وہ سمجھتا ہے ان کے پاس سب کچھ ہے. لا یسألون الناس الحافا, قرآن کہتا ہے وہ لوگوں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے, سوال نہیں کرتے. تو حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شروع ہوتا ہوں, پھر صحابہ کرام کی ایک آپ کو مثال دے دیتا ہوں. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اس کے سب سے بڑا کام کیا, آقا علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو جذبہ دلانے کے لیے فرمایا کل قیامت کو رب ذوالجلال سوال کرے گا کہ میں مریض تھا, تم نے میری عیادت نہیں کی, میں بھوکا تھا, تم نے مجھے کھانا نہیں کھلایا, میں پیاسا تھا, تم نے مجھے پانی نہیں پلایا. تو بندہ سوال کرے گا, یہ حدیث صحیح ہے اور دونوں بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے. بندہ کہے گا رب ذوالجلال تو رب ہے, تو کیسے بیمار ہوا؟ اللہ فرمائے گا ان عبدی فلانا قد مرض لو عدته لوجدتنی عنده, میرا فلاں بندہ بیمار تھا, اگر تم نے اس کی عیادت کی ہوتی تو مجھے اس کے پاس پایا ہوتا. میرا فلاں بندہ بھوکا تھا, اگر تم نے اس کو کھانا کھلایا ہوتا تو مجھے اس کے پاس تم نے پایا ہوتا. میرا فلاں بندہ اس کے پاس لباس نہیں تھا, اگر تم نے لو کسوتہ لوجدتنی عنده, اگر تم اسے پہناتے تو مجھے اس کے پاس پاتے. یہ تو ایک ہے حدیث پاک. آقا علیہ السلام نے جب یہ جذبہ لوگوں میں ابھار دیا تو اب آپ دیکھیں خود سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے خلیفہ ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال پاک ہو گیا. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپڑے کا کاروبار کرتے تھے. جب وہ پہلے دن اپنے 2-3-4 دن جب خلافت کے معاملات انہوں نے تھوڑے سیٹل کر لیے, اس کے بعد اپنے بچوں کی روزی روٹی کا جب مسئلہ آیا تو کپڑا, چونکہ تاجر تھے, کپڑا اٹھایا مارکیٹ کی طرف جانے لگے. راستے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا تو انہوں نے پوچھا یہ کیا؟ انہوں نے کہا میں اپنے بچوں کا پیٹ کیسے پالوں؟ تو انہوں نے کہا جس مارکیٹ میں آپ کپڑا بیچیں کہ اس مارکیٹ میں کسی اور کا کپڑا فروخت نہیں ہوگا. ہر کسی کی خواہش ہوگی کہ وہ خلیفہ وقت سے خریدے, آپ کاروبار نہیں کر سکتے. حضرت ابوبکر نے کہا میں کیا کروں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ آپ کی تنخواہ مقرر کی جائے ریاست کی طرف سے. حضرت ابوبکر نے فرمایا پھر ایک مزدور کی جو تنخواہ ہے وہ تنخواہ میری مقرر کی جائے تاکہ مجھے پتا چلے کہ مزدور اپنے گھر کا گزارا کیسے کرتا ہے. اگر میں نہ کر سکا تو مزدور کی تنخواہ بڑھاؤں گا, پھر اپنی تنخواہ بڑھاؤں گا. یہ تھا وہ تصور جو خلفائے راشدین کے ہاں تھا. اب سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا عثمان غنی ذو النورین, سیدنا مولا کائنات مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ کریم, ان کے آپ زمانوں کو دیکھیں تو یہی حال تھا کہ یہ سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر میں اپنی زوجہ سے ایک بار خواہش کا اظہار کیا کہ میں کچھ میٹھا کھانا چاہتا ہوں. انہوں نے کئی دنوں بعد ان کے سامنے میٹھا رکھا کھانے کے لیے, کوئی ایک شیر خورما سا بنا کے. آپ نے پوچھا یہ کیسے بنا؟ انہوں نے کہا ہمارے گھر روزانہ بیت المال سے آتا ہے, ایک ایک چمچ اس سے بچاتی رہی ہوں, ممکن نہیں تھا ہمارے گھر میں اپنے وسائل سے ایک ہی دن میں پکانا ممکن نہیں تھا. آپ نے وہ کھا لیا, کچھ بچوں کو دے دیا, لیکن پھر بیت المال کے خزانچی کو حکم دیا ایک ایک چمچ میرے گھر کے خوراک سے کم کر دو کہ یہ بچایا جا سکتا ہے. جب وہ خلفائے راشدین اس انداز میں انہوں نے زندگی گزاری تو اب معاشرے کا ہر فرد ان سے سوال کر سکتا تھا, ان سے پوچھ سکتا تھا, ان سے جواب لے سکتا تھا. اور یہ افراد معاشرے کے کم سے کم اجرت والے شخص کا احساس کرنے والے تھے کہ خود ان کا گھر سیم حالات. پروفیسر صاحب یہ آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ معاشرے کے ہر فرد کی ذمہ داری obviously ہے. اگر خلفائے راشدین یہ سب کرتے تھے تو obviously ان کی زندگی ہمارے لیے ایک عملی نمونہ ہے. لیکن دوسری جانب اب چونکہ ہمارے پاس وقت کم ہے, میں چاہوں گی اینڈ میں ہمارے ارد گرد بہت سارے ایسے لوگ ہیں, آپ میں ایسے بہت سارے لوگوں کو شاید جانتے نہیں ہیں لیکن سٹل وہ ہمارے ارد گرد موجود ہیں. میں چاہوں گی کہ آپ جو بھی اس پلیٹ فارم سے کہنا چاہیں ان تمام لوگوں کو جو آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ ایسے لوگوں کو پہچانے کیسے جائے اور ان کی ہیلپ بھی کی جائے اور ان کی جو پریویسی ہے اس کا بھی خیال رکھا جائے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, اصل بات یہ ہے کہ کوئی شخص زیادہ دور اگر نہ جائے, اپنے سگے بھائیوں, اپنے کزنز, اپنے رشتہ داروں کو ان کے حالات پتہ چل جاتے ہیں. تھوڑی سی اگر آنکھیں کھلی رکھی جائیں, اس میں معاملہ احساس رکھنے کا ہے. اگر آپ میں احساس نہ ہوا, آنکھیں بند کر لیں, یہ لوگ چونکہ ہاتھ پھیلاتے, اپنی ضرورت کا اظہار نہیں کرتے تو پتہ نہیں چلے گا. لیکن اگر تھوڑا سا احساس رکھا جائے کہ کس دفتر میں کام کرتا ہے, اس کی تنخواہ کتنی ہے. پروفیسر صاحب بہت شکریہ, وقت ہمارا تقریباً ختم ہو گیا. بہت ہمارے ساتھ موجود رہے, صاحب موضوع پہ بات کی. پروفیسر صاحب کو آپ نے سنا.